हालेलुया। खुदा यसु मसीह के अजीम खूबसूरत नाम में आप तमाम देखने वालों को मेरी तरफ से, मेरे चैनल की तरफ से, मेरी पूरी टीम की तरफ से खुदावन का में सलामती हो और आपको सलाम हो। मेरा नाम पास्टर बिशारत है। मैं खुदावन का शुक्रगुजार हूँ कि खुदा ने मुझे इस लायक किया, इस वक्त को दिया ताकि मैं आपके दरमियान खुदा के कलाम की वो बातों को बयान कर सकूँ। और खुदा उनका शुक्रगुजार हूँ कि इस हालात के अंदर खुदा ने रखा और हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं कि खुदा ने हमें एक विनिंग सोल टीवी चैनल बनाने का मौका दिया। और विनिंग सोल चैनल के थ्रू मैं आपके दरमियान खुदा के कलाम की जो मुनादी है वो करने को हूँ। और खुदा का कलाम जो खुदा ने मुझे आज दिया है वो ये है कि ईमान लाने वालों के दरमियान ये मौजज़े होंगे। मेरे अज़ीज़ों, दुनिया में मौजज़ात बहुत सारे लोग बैठे हैं। कोई पीर बैठा है, कोई फ़कीर बैठा है, कोई आलम है, कोई मुअल्लम है, लेकिन अब्दी शिफा, अब्दी मौजज़ा, अब्दी सुकून किसी के पास नहीं है। मेरे प्यार के बानी, कामल करने वाले आपके मुनज्जी खुदावंद अल मसीह ने इस बात को बाखूबी जो है वो बात बयान किया है कि ऐ बोझ के दबे हुए मेरे पास आओ, मेरा जुआ नरम और मुलायम है, मैं तुम्हारा बोझ जो है वो उठा लूँगा। किसी के दुनिया में किसी पीर ने, किसी जो मौलम ने, किसी आलम ने ये फैसला नहीं, ये बयान नहीं किया दिया और ये कहा नहीं है, ये दावा नहीं किया है, बल्कि मेरा और आपका मसीहा खुदाउन जो नजात देने वाला है, जो बचाने वाला है, जिसके पास हमेशा की जिंदगी है, उसने ये दावा किया है। और उसी के कलाम मुकद्दस में से जो मैं बताना चाहता हूँ कि आज जो मेरी मरकज़ी आयत है, जो आज मेरी जो पॉइंट की आयत है, जिस आयत पर मैं बोलना चाहता हूँ कि ईमान लाने वालों के दरमियान ये मौजज़े होंगे। आए हम देखते हैं मरकज़ की अंजील उसका 16वां बाब, उसकी जो है 16वीं 17वीं आयत मुबारक में से। और जो ईमान लाए और बपतिस्मा ले वो नजात पाएगा, और जो ईमान ना लाए वो मुजरम ठहराया जाएगा। और ईमान लाने वालों के दरमियान ये मौजज़े होंगे कि वो मेरे नाम से बदरूहों को निकालेंगे। खुदावंद के ज़िंदगी बख्श कलाम का पढ़ा, सुना और समझा जाना पर उसकी ख़ास बरकत हो। खुदावंद का शुक्र हो, आमीन। मेरे अज़ीज़ों, फर्स्ट बात जो है, पहली बात जो है वो है ईमान की। ईमान की जो यीशु मसीह ने इस बात को कहा कि तुम्हारे अंदर जो राई के दाने जितना भी ईमान हो तो तुम बड़े पहाड़ को भी कह दो कि जाकर समंदर में पड़ जा तो वो पड़ जाएगा। पहली बात मैंने बताई है कि ईमान की। अगर हमारे दरमियान जो है, हमारे अंदर जो है, हमारे दरमियान ख़ानदानों के दरमियान, हमारी कलीसियाओं के दरमियान, हमारे घरानों के दरमियान, हमारे मुल्क के दरमियान जो है वो ईमान की बात होगी, ईमान होगा, तो मेरे अज़ीज़ों बड़ी बात करने लगा हूँ कि हमारा मुल्क सरफराजी पाएगा, हमारी घर घराने सरफराजी पाएंगे, हमारे शहर सरफराजी पाएंगे, हमारी फौज सरफराजी पाएंगे, हमारे ख़ानदान जो है वो सरफराजी पाएंगे। क्योंकि मेरे और आपके खुदावंद अल मसीह ने इस बात का दावा किया है कि जा बेटी, तेरे ईमान ने तुझे अच्छा किया है। अब ईमान लाने वालों के दरमियान ये मौजज़े होंगे। मौजज़े क्या है? सिर्फ ईमान लाने के स्वाब से एक चीज़ है, सिर्फ हमने ईमान लेके आना है। हमारे अंदर
जितनी बड़ी बीमारी हो, डॉक्टर जो है वो इलाज करते, डॉक्टर कह दे कि ये हमसे नहीं हो सकता, जाओ सर्जन जो है लाहौर के किसी जो है सर्जन हॉस्पिटल में ले जाओ, म्यू हॉस्पिटल में ले जाओ। लेकिन मैं आपको आज इस बात से मैं दावा करता हूँ, आज इस बात में आपसे मुखातिब करना चाहता हूँ, जितने भी मेरा इस पैगाम को सुन रहे हैं, मेरी प्यारी बेटी, मेरे प्यारे भाई, मेरे प्यारे बुजुर्ग, आपकी जिंदगी के अंदर ईमान की कमी है, क्योंकि मेरे खुदावंद यीशु मसीह ने इस बात को कहा कि जा बेटी, तेरे ईमान ने तुझे अच्छा किया। ईमान लाना सबसे बड़ी और अहम और बड़ी अहमियत की बात है, जो हमारी जिंदगी के अंदर ईमान नहीं है। राई बड़ा नहीं कहा, एक छोटा सा जरा है। मेरा ख्याल है कि कशकाश और रेत से भी छोटा जरा है। इतना सा सिर्फ जो है ईमान को पैदा करना है। अगर मिनट सेकंड लगाएं, सेकंड से भी नीचे अगर चले जाएं, तो उससे भी नीचे चले जाए, उतना सा हमारे अंदर ईमान हमने पैदा करना है। और फिर मौजूदात होंगे। फिर क्या मौजूदात होंगे? वो नई नई ज़बानें बोलेंगे, वो सांपों को अपने हाथों पर उठा लेंगे, और अगर कोई हलाक करने वाली चीज़ पी लेंगे तो कुछ ज़रर नहीं पहुंचेगा। वो बीमारों पर हाथ रखेंगे, बीमार अच्छे होंगे। वो बदरू गिरफ्तार पर को यीशु मसीह के नाम में आज़ाद करेगा। मेरे अज़ीज़ों, ये तब होगा जब जो है हमारी ज़िंदगी के अंदर राई से भी जो है दाने जितना ईमान होगा। मैं एक वाक्य आपसे शेयर करना चाहता हूँ। मैं एक हकीकत जो है वो मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ। एक खुदा की बंदी 2014 के अंदर मेरे पास आई, बल्कि मैं खुद उस ख़ानदान में गया और मुझे नहीं था इल्म कि मैं इस काम के लिए जो है मुझे दस्ते बुलंद जो है आवाज़ दी जा रही है। मैं जब उस जगह पर पहुंचा तो मैं जाके बैठा, इस तरह बेड के ऊपर हम जो है एक तरफ जो है मैं बैठ गया, दूसरी तरफ वो सारे ख़ानदान के अजीज़ो कारब जो है उनकी बहना एक आई, वो बैठ गई। और जब वो बैठ गई तो मेरे अजीज़ों हुआ क्या? हुआ यूँ कि वो बदरू गिरफ्तार थी, उनकी बेटी जो है बदरू गिरफ्तार थी। जब बदरू गिरफ्तार थी तो उसके अंदर बदरू दुआया हालत में था, तो बदरू जो है वो फौरी तौर पर हाजिर हो चुकी। और जब बदरू हाजिर हो चुकी तो मैं बताना चाहता हूँ मेरे अजीज़ों, उनके ईमान का तकाजा देखिएगा, वो दूसरों की तरफ भाग रहे हैं। मैं जाके मैंने दुआ की, दुआ करके मैंने उसको जो है बिठाया, उल्टियाँ करने शुरू कर दी। यकीन करें आपके उसके मुंह से जो है वो तावीज़ जो है वो निकलना शुरू हो गए। मैंने कहा खुदावंद अब आपकी मर्ज़ी है, मैं नाचीज़ हूँ, मुझे तो अपने जलाल के लिए इस्तेमाल कर। और बदरू जो है वो बोलना शुरू कर दिया। बदरू ने किस किस के पास जा रहे हैं, किस किस ने मुझे भेजा है, मैंने उन्हें को बताया। मैंने बताया जिस बुजुर्ग के पास आप जा रहे हैं, जिस पीर के पास आप जा रहे हैं, वो बदरूहों को भेज रहा है। सुन रहे हैं आप? उसने बताया मैं फलानी जगह से आऊँ, मुझे फलाने ने भेजा है, इतने पैसे वहाँ पर दिए गए हैं। फिर उसने कहा कि आपने इनको निकालने के लिए जब उधर गए हैं फलां जगह पर, उसने जो है मुझे इनसे जंग करने के लिए भेजा। और
جو ہے میں اب آیا ہوں اس جگہ پر آپ نے اتنے پیسے دیے ہیں۔ میرے عزیزوں میں بتانا چاہتا ہوں کہ جب ہمارا مکان جو ہے، جب ہمارا دل جو ہے وہ خالی ہو چکا ہوتا ہے تو میرے عزیزوں بتانا یہ چاہتا ہوں کہ ہمارے ساتھ جو اس کے ساتھ گروہ ہے وہ اوروں کو دعوت دیتی ہے کہ آ جاؤ اس پر اب کیا کریں، قبضہ کر لیں، اور ایک لشکر نما ہو جاتا ہے۔ لیکن میں بتانا چاہتا ہوں میرے عزیزو، کبھی بھی ابلیس کے ساتھ جنگ نہیں کرتا ہے، کبھی بھی جو ہے وہ دشمن کو کبھی بھی جو ہے کمزور نہیں سمجھتا ہے، لیکن میں بتانا چاہتا ہوں کبھی بھی بھائی سے نہیں جھگڑتا۔ کبھی بھی جو ہے ابلیس کو دیکھیں تو میں بتانا یہ چاہتا ہوں کہ وہ جو اس پیر سے بھیجی گئی بدرو تھی اور اس پیر سے بھیجی گئی جو بدرو تھی وہ اس بیٹی کو جو ہے وہ پریشانی کے عالم میں لے کے جا رہے ہیں، لیکن میرے پیار کے بانی کا عمل کرنے والے نے مجھے اس جگہ پر اپنے نام کے لیے استعمال کیا، اور جب استعمال کیا تو یقین کرے خدا کے نام کی گواہی ہے آدھے گھنٹے میں بیٹی جو ہے وہ آزاد ہوئی اور خداوند کی وہاں پر فتح ہوئی اور خداوند کے نام کی ستائش ہوئی۔ میرے عزیزو، یہ ہے رائی کے ایمان سے جو ہے دانے کے ایمان جیسا، لیکن میں بتانا چاہتا ہوں کہ رائی کے دانے کا جو ایمان ہے، رائی کے دانے برابر جو ہمارا ایمان ہے، وہ بڑے بڑے کام بھی، اس سے بڑے بڑے کام بھی کر سکتا ہے۔ ہماری سوچ جو ہے، ہماری جو فکرت جو سوچ ہے، اس سے بھی بڑے بڑے کام کرنے کی قدرت میرے منجی خداوند المسیح کے پاس ہے، اس دنیا کے نجات کے پاس ہے، جو کہتا ہے کہ زمین و آسمان کا کل اختیار مجھے دیا گیا ہے، اور جس کی آواز جو ہے ہوا بھی سنتی ہے، جس کی آواز جو ہے پانی بھی سنتے ہیں، جس کی آواز جو ہے بدرو بھی سنتی ہے، جس کی آواز جو ہے چند پرند بھی سنتے ہیں، جس کی آواز جو ہے اس فضا کے اوپر بھی اس کا کنٹرول ہے، اس فضا کے اوپر بھی اس کی آواز سنتی ہے۔ لیکن میں بتانا چاہتا ہوں میرے عزیزو، ہمارے دل کی آواز بھی وہ سنتا ہے۔ اس نے ہماری صورت جو ہے اپنی ہتھیلی پر کھود رکھی ہے، وہ آج بھی آپ کو آواز دیتا ہے، وہ آج بھی آپ کو پکارتا ہے۔ میرے عزیز، میری بیٹی، میرے بھائی، میرے بزرگ، میری بہن، اس کلام کو سن کر سننا ہو جائیے، اس کلام کو سن کر اپنے اندر اس بات کے لیے ایمان کو پیدا کر لے۔ آپ جس بھی مشکل میں، آپ جس بھی پریشانی میں ہیں، آپ حالات کے مارے ہوئے ہیں، آپ خدا یسوع مسیح کے اوپر ایمان رکھے، ایمان کے ساتھ اپنے کام کو کرنا شروع کرے، ایمان کے ساتھ جو ہے اپنے خاندان کے لیے دعا کرنا شروع کرے، ایمان کے ساتھ اپنے ایک دوسرے کے لیے، میاں بیوی ہے تو ایک دوسرے کے لیے دعا کرنا شروع کرے، اگر باپ بیٹی ہے تو وہ ایک دوسرے کے لیے دعا کرنا شروع کرے، ماں باپ جو ہے، ماں جو ہے بچوں کے لیے دعا کرنا شروع کرے، بچے جو ہے ماں باپ کے لیے دعا کرنا شروع کرے۔ دیکھیے گا خدا اس ایمان کے ثواب سے، اس دعا کے ثواب سے ہمارے گھر گھرانے کو، ہمارے شہر کو، ہمارے صوبے کو، ہمارے ضلع کو، ہمارے پاکستان ملک کو، دنیا کے تمام ممالک کو ہم کے ثواب سے جو ہے خدا برکت عطا فرمائے گا۔ میرے عزیزو، آج کا کلام جو ہے یہ بے تاثیر نہیں ہے، خدا آج کا کلام اثر دکھا کے رہے گا۔ میرے عزیزو، خدا جو ہے ایسے کلام نہیں کرتا، ہمیں ضرورت ہے، ہمیں ایمان کو پیدا کرنے کی ضرورت ہے۔ ایمان جو ہے وہ دو طرح کا ہے، ایک بے ایمان ہے جو مردہ ہے، ایک زندہ ایمان ہے جو زندہ خدا تعالیٰ پر، حق تعالیٰ پر ایمان رکھتا ہے۔ میرے عزیزو، یہ دو طرح کا کلام ایمان ہے، لیکن میں آپ کو زندہ ایمان کے لیے آج آواز دے رہا ہوں۔ میری بیٹی، میرے بھائی، میں آپ کے لیے دعا کرنا چاہتا ہوں، آئے اپنے سر کو جھکائیں، دعا کرتے ہیں۔ خدا عظیم قادر مطلق خدا، تیرے بچوں نے جو تیرے کلام کو سنا ہے، بخش دے میرے خدا، ان کے گھرانوں کے اندر، ان کے رب الفاظ شہر کے اندر، ان کے گاؤں پنڈ کے اندر، میرے خدا اپنے ہاتھ کو ڈال، فضل کر، رحم کر میرے خدا۔ جو کلام کو سنا ہے میرے خدا، ایمان کو پیدا کر میرے خدا، اس رائی کے برابر ایمان کو پیدا کر میرے خدا۔ میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں قدرت سے بڑے ہوئے خدا، تاکہ تیرے لوگ جو ہیں
رب الفاظ برکت کو نصیب کرے. رب الفاظ ملک پاکستان کے لیے، اس کی بقا کے لیے، سلامتی کے لیے تو سے دعا کوٹا میرے خدا، تو سلامتی بخش بقا. رب الفاظ تیری شکر گزاری ہے. قدرت سے بڑے وہ خداوندوں کے خدا تیرے نام کو جلال دیتے ہیں. تیرے خوبصورت قادر مطلق یسوع مسیح کے نام میں مانگ پا لیتے ہیں. خداوند آپ کو برکت دے.